फॉर्मर प्रेसिडेंट ट्रंप की कानूनी मुश्किलात। जिस वक्त भी हम फॉर्मर प्रेसिडेंट की कानूनी मुश्किलात की बात करते हैं तो मुझे वो कंबल और रीछ वाली छोटी सी एक कहानी याद आ जाती है, आपने भी सुनी होगी कि ये कंबल पे उन्होंने हाथ रखा और अब वो ये कह रहे हैं जी कि मैं कंबल तो छोड़ने के लिए तैयार हूं, लेकिन ये कंबल मुझे नहीं छोड़ रहा। तो अब ये कंबल क्यों नहीं छोड़ रहा, उसकी वजह ये है कि जिस तरह से कानूनी मसाइल उनके लिए बढ़ते जा रहे हैं, उसकी बुनियादी वजह यह है कि जूं जूं प्रोसिक्यूटर्स इस मामले को देख रहे हैं, उन्हें नई नई चीजें जो है नजर आ रही है। अभी आज की खबर है, आपको मालूम है कि फेडरल कोर्ट की जानिब से उनका जो ट्विटर अकाउंट है उसके बारे में एक वारंट इशू किया जा चुका है। गो के उनका ट्विटर अकाउंट जो है वो आपको मालूम है कि जिस वक्त 2021 का वाकया हुआ था, जनवरी 6 का, कि जहाँ पे कैपिटल हिल की बिल्डिंग पे हमला किया गया था, तो उस वक्त से वो डॉर्मेंट है, लेकिन उसमें इतनी मालूमात है ये कहा गया है, और जिस वक्त ये इसकी एग्जीक्यूशन होगी तो गो के ये ट्विटर के अकाउंट के बारे में वारंट जो है वो काफी अरसे से जारी कर दिया गया, 7-8 मंथ बल्कि से ज्यादा का मामला, लेकिन इसको बिल्कुल सीक्रेट में रखा गया था। उसकी वजह यह थी कि गवर्नमेंट को इस बात का खौफ था कि अगर ये इंफॉर्मेशन लीक हो गई तो ऐसा ना हो कि जो इंफॉर्मेशन, जो बहुत ही इंतहाई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, वो गायब हो जाए। अब उसके बाद ये जॉर्जिया का मामला है, आपको मालूम है कि 3 इंडाइटमेंट तो हो चुकी है, अब चौथी इंडाइटमेंट जो है वो जॉर्जिया की है, जॉर्जिया स्टेट फेडरल ग्रैंड जूरी, और वो बताया जा रहा है कि अगले हफ्ते तक वो मामला भी सामने आ जाएगा। तो अब ये जो सूरत हाल पैदा हो रही है, उसमें नदीम साहब ने सवाल किया, उन्होंने कहा जनाब ये सारी बातें हो रही हैं, ज़ाहिर फेडरल गवर्नमेंट जो है पूरी कोशिश कर रही है कि इस शख्स को जो है जो कुछ भी इसने किया है उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाए, और बड़ी शिद्दत से ये प्रोसिक्यूशन जो है आगे बढ़ रही है। लेकिन वो ये कह रहे हैं कि मैंने सुना है कि प्रेसिडेंट के पास एक पावर होती है और उस पावर को जो है पार्डन पावर कहते हैं, यानी माफी की गुंजाइश वहां पे मौजूद होती है। तो ये कह रहे हैं कि ये जो माफी की गुंजाइश है, पार्डन पावर है, जो प्रेसिडेंट्स को, अमेरिकन प्रेसिडेंट्स को हासिल होती है, तो क्या ट्रंप अपने आप को पार्डन नहीं कर सकते? वाह, बड़ा अच्छा सवाल, और उसका जवाब हाँ में भी है और ना में भी है। उसकी वजह यह है कि आपको मालूम होगा कि ये जो पार्डन की पावर है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है। जो आर्टिकल 2 है उसमें एक एग्जीक्यूटिव एक्शन के जरिए से, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए से ये पार्डन की कुव्वत जो है यूएस प्रेसिडेंट को दी गई है। लेकिन देखना यह है कि ये कौन से केसेस पर इसका अमल दरामद हो सकता है। जो स्टेट के केसेस हैं या लोकल केसेस हैं, वहां पे प्रेसिडेंट के पास कोई पावर नहीं है कि अगर कोई शख्स जो है उसकी कन्विक्शन होती है स्टेट लॉज के मुताबिक या लोकल लॉज के मुताबिक, तो उसको जो है पार्डन दिया जा सके। ये पार्डन दिया जाता है जो फेडरल क्रिमिनल्स मैटर है, और इसमें सिविल मैटर्स भी नहीं है। लेट्स से कि अगर किसी ने अपनी जाती जिंदगी में और सिविल लॉ सूट का शिकार हुआ है कोई शख्स, उसके खिलाफ जो है जजमेंट आई, जिस तरह से मनी जजमेंट है, तो उस पर इसका इतलाक नहीं होता। क्रिमिनल केसेस होने चाहिए, और वो केसेस के जो यूएस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में यानी फेडरल कोर्ट के केसेस थे, और उसमें वो केसेस भी आ जाते हैं कि जो मिलिट्री कोर्ट्स के जरिए से कन्विक्शन हुई है। तो मिलिट्री कोर्ट की कन्विक्शन और फेडरल कोर्ट्स की जानिब से जो कन्विक्शन है उसमें आ जाती है, लेकिन उसमें इम्पीचमेंट नहीं आती। मैं इसलिए ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ इम्पीचमेंट के बारे में। फिर दूसरा क्वेश्चन जो है इम्पीचमेंट के बारे में, उन्होंने कहा जनाब जो निक्सन, आपको रिचर्ड निक्सन को जिस वक्त पार्डन दी गई थी, तो वो इम्पीचमेंट का मामला था। वो के रिचर्ड निक्सन की इम्पीचमेंट नहीं हुई, ट्रायल नहीं हुआ, लेकिन जो आर्टिकल थे इम्पीचमेंट के वो जारी कर दिए गए थे। लेकिन किसी भी कोर्ट के अंदर उनकी कन्विक्शन नहीं हुई जिस तरीके से, और ना ही उनके खिलाफ जो है वो केसेस जिस वक्त दाखिल किए गए थे तो फर्दर जुर्म लगी थी। तो हुआ यह कि अगर वो ये कह रहे हैं कि अगर उनको जो है पार्डन दी जा सकती है, तो फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को क्यों नहीं दी जा सकती? उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो इम्पीचमेंट का मामला है वो उससे बड़ा मुख्तलिफ है। ये इम्पीचमेंट का मामला नहीं है
یہ فیڈرل کورٹ کے کیسز ہیں، اور جیسا میں نے عرض کیا کہ جو اسٹیٹ کورٹ کے کیسز ہیں وہاں پہ اس پہ عمل درآمد نہیں کیا جا سکے گا۔ اب کچھ سوالات جو ہے میرے خیال میں لاسٹ پروگرام میں کور کیے تھے، جس میں یہ پوچھا گیا تھا کہ اگر ان کے خلاف جو ہے وہ فرد جرم باقاعدہ لگ چکی ہے، ان کی ارینجمنٹ وغیرہ بھی ہو چکی ہے، تو پھر اس صورت میں کیا وہ الیکشن کمپین چلا سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل چلا سکتے ہیں۔ یہاں پہ کوئی بھی کسی قسم کی بھی پابندی نہیں ہے الیکشن کمپین چلانے کی۔ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل الیکشن حصہ لے سکتے ہیں۔ کیا وہ اس ملک کے پریزیڈنٹ بن سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل پریزیڈنٹ بن سکتے ہیں۔ اور یہ تو وہ ہے کہ جس وقت یہ کاروائی، قانونی کاروائی جاری ہوگی۔ اب اس کو اگر ایک سٹیپ آگے بڑھاتے ہیں اور آپ پوچھتے ہیں کہ جناب اگر کنوکشن ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ اور کنوکشن کی صورت میں یہ معاملہ تھوڑا کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے، لیکن جو سب سے لیٹس سے کہ کنوکشن ہو جاتی ہے اور اس کے بعد آپ کا سوال ہے کہ جی کنوکشن تو کیوں ہو گئی؟ وہ فیلنی کے جو ان کے خلاف لگی تھی اس میں کنوکشن ہے۔ اب اس کنوکشن کی وجہ سے کیا وہ الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل حصہ لے سکتے ہیں۔ کیا وہ پریزیڈنٹ بن سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل پریزیڈنٹ بن سکتے ہیں۔ اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کہیں پہ بھی جو اہلیت ہے پریزیڈنٹ کی، اس میں یہ نہیں کہا گیا کہ اگر کسی کی کنوکشن ہوتی ہے تو وہ پریزیڈنٹ نہیں بن سکتا۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس میں بڑی صاف ستھرے طریقے سے بتا دیا گیا ہے کہ کون پریزیڈنٹ بن سکتا ہے یا کون پریزیڈنٹ نہیں بن سکتا، لیکن کنوکشن کا اس میں کہیں پہ بھی ذکر نہیں ہے۔ ایک اور سوال ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کنوکشن نہیں ہوتی لیکن یہ لیگل پروسیڈنگ وغیرہ ان کے خلاف جاری رہتی ہے تو کیا وہ خود کو ووٹ دے سکتے ہیں، اپنے لیے ووٹ دے سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل اپنے آپ کو ووٹ دے سکتے ہیں۔ یہاں پہ قانون میں کسی قسم کی پابندی نہیں ہے۔ اور اگر یہ اور اس صورت میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ مقدمات جو ہیں وہ جاری ہیں لیکن کنوکشن نہیں ہوئی ہے، تو اس صورت میں اگر وہ پریزیڈنٹ بن جاتے ہیں تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ کس طرح سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں؟ اور اس کا بھی طریقہ کار موجود ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ موجود ہے کہ ان کا جو بھی اٹارنی جنرل ہوگا، کیونکہ ابھی تک کنوکشن نہیں ہوئی ہے، تو وہ کیسز جو ہیں وہ وڈرا کر لے گا۔ اور اگر کنوکشن ہو جاتی ہے اور کنوکشن کے بعد پریزیڈنٹ بنتے ہیں تو پھر تو ظاہر ہے کہ وہ کیسز وڈرا نہیں کر سکتے، لیکن پھر وہ اپنے آپ کو پارڈن کرنے والا معاملہ آ جاتا ہے۔ لیکن ایک جگہ پہ جا کے جہاں پہ جو وہ پھنستے ہیں وہ اسٹیٹ کورٹ، جو نیو یارک کورٹ کے اندر جو ان کے خلاف مقدمہ ہے، اور اگر فیوچر میں کچھ اور لوکل کورٹس میں ان کے خلاف مقدمات ہو جاتے ہیں تو ان سے وہ جان نہیں بچا سکیں گے۔ لیکن ان کنوکشن کے باوجود بھی اس لیے نہیں بچا سکیں گے کہ پارڈن نہیں مل سکے گی۔ لیکن جہاں تک ان کیسز کا تعلق ہے، اگر وہ پریزیڈنٹ بن جاتے ہیں اور اگر ان کیسز کو جو ہے وڈرا کرنے کی بات آتی ہے تو پھر وہ ان کے لیے پاسبل نہیں ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کچھ ابھی گرے ایریاز ہیں، کیونکہ یہ ایک انپریسیڈنٹڈ واقعہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس سے پہلے کبھی بھی اس سطح کے اوپر جو ہے وہ کیسز نہیں بنے اور اس سطح پر جو ہے وہ فرد جرم عائد نہیں کی گئی۔ تو یہ امریکن ہسٹری میں ایک غیر معمولی مرحلہ ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس میں کئی جگہ پہ قانون اور کانسٹیٹیوشن بھی خاموش نظر آتا ہے۔ تو وہاں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان تمام معاملات کی کس طرح سے انٹرپریٹیشن کی جا سکتی ہے اور کس طرح سے ان معاملات کو حل کیا جا سکتا ہے۔